अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। मैंने सोचा क्यों ना आज एक डिफरेंट वीडियो के साथ आपको एंटरटेन किया जाए। तो ईद आने वाली है और वैसे भी डर्माकॉस फेशियल किट का बहुत से मेरे व्यूअर्स मेरे से पूछ चुके थे कि इसका रिव्यू आप हमारे साथ शेयर करें। तो मैंने सोचा क्यों ना आज आपके साथ इसका प्रॉपर रिव्यू शेयर कर दूं और इसके प्रॉपर स्टेप्स भी बता दूं कि आपने इसको कैसे यूज़ करना है। और ये वन ऑफ़ माय फेवरेट फेशियल है। शायद इसकी मेन रीज़न ये भी है कि ये ऑयली स्किन टाइप के लिए एक बेस्ट फेशियल है और मेरी स्किन टाइप ऑयली है, तो आपकी भी अगर ऑयली स्किन टाइप है तो उसके लिए ये बेस्ट फेशियल है। तो स्टेप बाय स्टेप इसकी प्रोडक्ट्स की तरफ हम लोग मूव करते हैं। सबसे पहले ये आता है फेशियल वॉश। आपने सबसे पहले इसको थोड़ा सा अपनी पाम पे लेना है, उसको रब करना है और अपने फेस का मसाज कर लेना है। इससे तकरीबन 3 to 4 मिनट्स के लिए आप इसको बिल्कुल नरम हाथों से मसाज करेंगे। इसमें सोप अफेक्ट नहीं है, ये एंटी बैक्टीरियल, एंटीसेप्टिक और सोप फ्री है। फोमिंग और रिफ़्रेशिंग इफ़ेक्ट्स हैं इसके, और ये क्लैरिफाइंग के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आप इसको यूज़ करें। फर्स्ट स्टेप में आपने इसको यूज़ करना है और उसके बाद आप कॉटन के साथ या फिर आपके पास सिंपली फेशियल स्पॉन्ज अवेलेबल है, उसके साथ आपने इसको रिमूव कर देना है। तो इसका इफ़ेक्ट बहुत अच्छा आएगा। एकदम से आपको ऐसा लगेगा कि स्किन जो है आपकी वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गई है। अब हम इसके सेकंड स्टेप की तरफ मूव करते हैं। मैंने इनको बिल्कुल रेंज करके रखा हुआ है, जो स्टेप्स मुझे चाहिए, मतलब 1 2 3 में रेंज करके रखा हुआ है ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है। सेकंड जो इसका स्टेप है वो है स्मूथिंग टोनर। टोनर हम किसी भी फेशियल में डर्ट को रिमूव करने के लिए लगाते हैं। तो इसको आप लोग नॉर्मल रूटीन में भी अगर आप प्रॉपर फेशियल नहीं ले रहे तो आप इसको कॉटन की मदद से अपने फेस पे लगा लें और 5 मिनट्स के बाद आप इसको रिमूव कर दें। इससे आपको क्या अफेक्ट होगा कि जो आपकी स्किन की एक्सटर्नल लेयर पे डर्ट होगी वो फ़ौरन से रिमूव कर देगा ये स्मूथिंग टोनर, और जल्दी से आप इसके बाद एक अच्छा सा क्लिंजर कर लें और आपके फेस पे बहुत अच्छे लाइटिंग इफ़ेक्ट आ जाएंगे। अब इसके थर्ड स्टेप की तरफ मूव करते हैं। तो ये क्यूकम्बर क्लिंजर है। ये समर सीज़न में बेस्ट फेशियल है, ऑल टाइप स्किन के लिए बेस्ट है। तो थर्ड स्टेप इसका क्यूकम्बर क्लिंजर है। अगर हम इसकी प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करें तो ये एक कामिंग, सूथिंग, मॉइस्चराइजिंग, लाइटनिंग एंड रीजनरेटिंग क्लेंजर है। ये आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है अगर आपकी स्किन ऑयली स्किन है। अदरवाइज़ ये आपको समर सीज़न के लिए भी बेस्ट है अगर आपकी ड्राई स्किन है, क्योंकि ड्राई स्किन भी समर सीज़न में चेंज हो जाती है थोड़ी सी टाइप उसकी, ठीक है। अब हम लोग मूव कर रहे हैं फेशियल की फोर्थ टाइप की तरफ, जो कि हेक्सागोनल क्लेंजर है। ये वाइटनिंग, रीजनरेटिंग, पीलिंग और लाइटनिंग इफ़ेक्ट के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसका अल्टरनेट कूलिंग इफ़ेक्ट वाला क्यूकम्बर क्लिंजर भी हो सकता है, मतलब ये ऑप्शनल है। अगर आपके पास ये है तो वेल एंड गुड। अगर आपको ये मार्केट में इजीली अवेलेबल नहीं है तो आप इसका अल्टरनेट कूलिंग क्यूकम्बर क्लिंजर भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। वो भी बहुत बेस्ट है। दोनों में से कोई एक भी होना आपके लिए बेस्ट है। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास दोनों होंगे तो आपका फेशियल कंप्लीट होगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग इसके फोर्थ स्टेप पे मूव करते हैं, वो है ग्रे क्रीम। ग्रे क्रीम का रिव्यू मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे शेयर करूँगी कि सम टाइम कुछ स्किन टाइप ऐसी होती है कि उससे इचिंग होना स्टार्ट हो जाती है ग्रे क्रीम से। तो अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो आप ग्रे क्रीम को स्किप कर दें, लेकिन अगर आपकी स्किन ऐसी है कि हर तरह की क्रीम उस पर सूट कर जाती है तो आप ग्रे क्रीम को ज़रूर यूज़ करें, इससे बहुत अच्छा रिज़ल्ट आता है। लेकिन अगर इचिंग ज़्यादा हो रही है तो आप इसको फ़ौरन से रिमूव कर दें। नेक्स्ट है जी सूथिंग लोशन। सूथिंग लोशन आपको के फेस से एग्जैक्टली क्लिनजिंग करता है और अच्छे से डीप क्लिनजिंग करता है इसकी। अगर हम इसकी प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करते हैं तो उसमें एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल, एंटी टॉक्सिक, एंटी ऑक्सीडेंट, ये तमाम प्रॉपर्टीज़ इसमें मौजूद हैं जो कि आपकी स्किन के लिए बहुत बेस्ट हैं। वो आपकी डीप क्लिनजिंग करती हैं। नेक्स्ट स्टेप की तरफ मूव करते हैं। गावा ग्लो स्क्रब है। ये एक बहुत बेस्ट स्क्रब है, ये मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगी। अगर आप फेशियल परचेज़ नहीं कर रहे लेकिन आप ये स्क्रब को ज़रूर परचेज़ करें। ये नॉर्मल स्क्रब की तरह नहीं है जिसको यूज़ करने से आपका फेस एकदम से रेड हो जाता है। ये थोड़ा सा डिफरेंट है। इसकी प्रॉपर्टीज़ में वाइटनिंग, वाइटलाइजिंग, सूथिंग एंड सॉफ्टनिंग इफ़ेक्ट्स मौजूद हैं।
تو اس کی اسکربنگ سے آپ کے فیس پہ ایک دم سے گلو آ جائے گا. اس کا نیم اٹ سیلف گلو اسکرب ہے اور واقعی میں اس کے ریزلٹس بھی کچھ ایسے ہی ہیں کہ بالکل آپ کے فیس پہ اچانک سے گلو آ جاتی ہے اور بہت شائن کرنا اسٹارٹ ہو جاتا ہے آپ کا فیس. تو یہاں تک ہمارا جو فیشیل ہے اس کے مساجز ہیں وہ کمپلیٹ ہو گئے. ایک چیز میں مس کر گئی آپ کو بتانا، تھرڈ سٹیپ پہ جو آپ کو آکسیجن سکن گلاس شو ہو رہا ہے وہ آپ کسی بھی مساج کے دوران یوز کر سکتے ہیں. لائک آپ پانی کی بجائے اگر گلاس کو یوز کریں گے تو اس کا افیکٹ زیادہ اچھا آئے گا. اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں اپنی سکن پالش بنانا. ڈرماکوس کی سکن پالش اس کے اندر ہی موجود ہے تو ہم لوگ اس پہ موو کرتے ہیں. سب سے پہلے میں لے لیتی ہوں گاوا اسکرب. اس کے بعد میں یہ سکن گلاس تھوڑا سا ایڈ کرتی ہوں، بوسٹر اس کا ہے وہ ایڈ کرتی ہوں، اور نیچے کی جو آپ کو ایک بڑا جار نظر آ رہا ہے وہ وائٹنگ پاؤڈر ہے. یہ 4 انگریڈینٹس اس کے مل کے اس کا سکن پالشر بناتے ہیں اور اس کا رزلٹ کافی اچھا ہے. تو اگر آپ کی سکن سینسٹیو ہے تو سکن پالشر بناتے وقت آپ اس میں ٹیلکم پاؤڈر یوز کر لیں، کوئی سا بھی پاؤڈر جو آپ کے گھر میں ایزیلی اویلیبل ہے. اگر آپ کے گھر میں بچے ہیں تو بیبی پاؤڈر آلریڈی اویلیبل ہوگا تو اس کو مسٹ ایڈ کریں. ٹھیک ہے، سکن پالشر آپ نے 15 to 20 منٹس کے لیے اپلائی کرنا ہے. اگر آپ کو چیکس پہ ایچنگ ہونا سٹارٹ ہو گیا تو آپ فوراً سے ریموو کر دیں، ادروائز ریڈنس ہو جائے گی. ویسے یہ آل ٹائپ سکن کے لیے بیسٹ ہے لیکن سم ٹائم سکن بہت زیادہ سینسٹیو ہو جاتی ہے تو اس کے لیے بیسٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ ہماری سکن پالش کمپلیٹ ہوتی ہے. 15 منٹس کے لیے آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہے اور پھر آپ نے اس کو ریموو کر دینا ہے. اب جو اس کا لاسٹ سٹیپ ہے وہ ہے اس کا ماسک. ماسک اس کا 2 طرح کی پیکیجنگ میں آتا ہے. آلریڈی جب میں نے پہلے لیا تو وہ بلو سی پیکیجنگ میں تھا، ابھی جب میں نے لیا تو وہ پرپل کلر کی پیکیجنگ میں تھا. ٹھیک ہے، آپ کو جو بھی مارکیٹ سے ایزیلی اویلیبل ہو آپ وہ والا ماسک پرچیز کریں اور اس کو مسٹ اپلائی کریں. یہ آپ کے جتنے بھی پورز اوپن ہوتے ہیں اس کو کلوز کر دیتا ہے اور آپ کی سکن پہ کوئی بھی افیکٹ نہیں رہتا، کیونکہ ہم لوگ جتنے بھی مساج کرتے ہیں نا اس سے آپ کے پورز اوپن ہو جاتے ہیں اور اندر تک ڈیپ کلینزنگ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو پورز کو ہم نے کلوز بھی کرنا ہوتا ہے، اس کے لیے یہ ماسک سب سے بیسٹ ہے. یہ میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی. اور ایک چیز آپ کو ضرور بتانا چاہوں گی کہ آپ نے جب بھی یہ فیشیل پرچیز کرنا ہے تو میک شیور کرنا ہے کہ اس کے اوپر یہ چھوٹی سی جو چپ ہے نا وہ مسٹ ہونی چاہیے ڈرماکوس کی. یہ اوریجنل برانڈ کی نشانی ہے کہ اس کے اوپر یہ چپ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جب چپ نہیں ہوگی تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ اوریجنل نہیں ہے، کیونکہ میں نے ایک دفعہ آلریڈی پہلے بھی پرچیز کی تھی اس کی کچھ پروڈکٹس تو اس کے اوپر چپ اویلیبل نہیں تھی. تب مجھے پتہ نہیں تھا، اتنی سینس نہیں تھی کہ اگر چپ ہوگی تو اوریجنل ہے. جیسے فائزہ 223190 اس کا کوڈ ہوتا ہے، اگر وہ ہوگا تو اوریجنل ہوگی. جیسے یہ بہت ہی فیمس ہو چکی ہے. اسی طرح آپ نے ڈرماکوس کی جب پروڈکٹس کو پرچیز کرنا ہے تو میک شیور کر لینا ہے کہ چپ اویلیبل ہو. اس کے علاوہ میرے پاس اس کے مینیکیور پیڈیکیور کی بھی کچھ پروڈکٹس اویلیبل ہیں. انشاءاللہ جلد ہی میں اس کا ریویو بھی آپ کے ساتھ پراپر شیئر کروں گی کہ آپ ڈرماکوس کی پروڈکٹس کو مینیکیور اینڈ پیڈیکیور کے لیے پراپر کیسے یوز کر سکتے ہیں. آئی ہوپ آپ کو آج کا ریویو اچھا لگا ہوگا. ایک چیز آپ کو اسکپ کر گئی میں بتانا کہ جتنے بھی مساجز اسٹارٹ میں نے آپ کو بتایا اور اس کے بینیفٹس میں نے آپ کو بتائے تو اس کے ساتھ ساتھ یہ چیز نوٹ ڈاؤن کر لیں کہ ہر ایک مساج آپ نے 5 to 7 منٹس کے لیے کرنا ہے اور بہت زیادہ ہارڈلی نہیں کرنا. مطلب جتنا زور آپ کی سکن برداشت کر سکتی ہے اتنا کرنا ہے، لیکن بالکل اسموتھلی بھی نہیں کرنا. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے فیس پہ ریزلٹس نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے، جتنا ہارڈ آپ کا فیس برداشت کر سکتا ہے اتنا ہارڈ ضرور کریں، لیکن اتنا زیادہ نہیں کرنا کہ گورے ہونے کے چکر میں آپ پورا زور ہی آزما دیں اور بعد میں آپ کی سکن ریڈ ہو جائے. آئی ہوپ آپ کو یہ ریویو اچھا لگا ہوگا اور آپ اس فیشیل کو ضرور ٹرائی کریں اور مجھے کامنٹ سیکشن میں اس کے ریویوز بتائیں. اگر آپ آلریڈی اس کو یوز کرتے ہیں تب بھی بتائیں کہ آپ کا ریویو کیسا ہے اس کو لے کے، کیونکہ ہر ایک پرسن کا ریویو ڈیفرنٹ ہوتا ہے ڈیفرنٹ پروڈکٹ کو لے کے. سم ٹائمز اسکن کو سوٹ کرنے کی بھی بات ہوتی ہے. تو تھینک یو سو مچ فار واچنگ. کیپ سپورٹنگ، کیپ کامنٹنگ، کیپ سبسکرائبنگ. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.